आए देखते हैं मराकबा क्या है। कुछ देर के लिए दुनिया के शोर उगल से ताल्लुक तोड़कर हम तन अपने खालिक व मालिक की तरफ मुतवज्जे होने का नाम मराकबा है। मराकबा अपने जहन को आराम देने और पुरसकून करने का एक बहुत ही आसान और मुसर तरीका है। मराकबा का एक बहुत बड़ा फ़ायदा यह है कि इसकी वजह से आदमी अपनी सलाहितों से ज़्यादा काम लेने के काबिल हो जाते हैं। चूँकि बहुत से लोग अपने बहुत सारी सलाहितों को ठीक से जांच नहीं पाते, मराकबा जहन के इन सतहों को मुतहरिक करते हैं जिनका ताल्लुक सोच बचार, यादाश्त, तरतीब व तवाज़ुन, फहम व फरासत और तख्लीकी उमूर से है। इसी वजह से बहुत से पेशों से वाबस्ता अफराद मराकबे को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाकर अपने तख्लीकी सलाहितों से काम लेते हैं। मराकबा जहनी यकसुई फहम व फरासत को बढ़ाने में काफ़ी मददगार साबित होता है। मराकबा इंसान के वजदान को वसअत अता करता है। एस्ट्रल प्रोजेक्शन। व्हाट इज़ एस्ट्रल प्रोजेक्शन? साइंसदानों के मुताबिक रूह को परवाज यानी एस्ट्रल प्रोजेक्शन और ओबी रूह को फ़जा में तैरने का एहसास दोनों एक ही एहसास के दो नाम हैं। दर हकीकत एस्ट्रल प्रोजेक्शन दौरान मराकबा या दौरान नींद इसी लम्हे का नाम है जब इंसानी रूह उसकी जिस्म से परवाज भरना शुरू कर देते हैं। इसी लम्हे को एस्ट्रल प्रोजेक्शन कहा जाता है। इंसानी दिमाग में ये खसूसियत हमेशा रही है कि वो मादी दुनिया से आगे का सफ़र कर सकें। हम कायनात के जिस हिस्से में रहते हैं वो एक ख़ास मादी प्लेनेट पर वाक़ है। इस प्लेनेट की ख़ास लहरें हैं और इस कायनात में हर एक मदार में किसी ख़ास वाइब्रेशनल हिस्से के साथ अपने मदार में चक्कर लगा रहे हैं। जैसे ये दुनिया एक ख़ास डायमेंशन पर मौजूद है जो कि मादे पर मबनी है। इस तरह और भी बहुत से दुनियाएं हैं आबाद है मुख्तलिफ डायमेंशन पर एस्ट्रल प्रोजेक्शन पर मौजूद। हमें इन सब दुनियाओं को तस्खीर करने का मौका देते हैं और हमें इस हकीकत से भी आश्कार करते हैं कि इन सब दूसरी दुनियाओं में भी मखलूक़ात आबाद है और इनकी अपनी एक हकीकत है। मेडिटेशन के फ़ायदे। आराम करने का मतलब सिर्फ ये समझा जाता है कि आदमी लेटा रहे या कोई ऐसा काम ना करे जिससे जिस्मानी तवानाई ज़ाया हो, लेकिन आराम का ये तारीफ मुकम्मल नहीं है। बहुत से अफराद ज़ाहरी तौर पर पुरसकून दिखाई देते हैं लेकिन अंदरूनी तौर पर परेशान ख्यालों में मुबतला रहते हैं। ख्यालात का तानों बानों में उलझे रहने से दिमाग थक जाता है और तवानाई का ज़खीरा तेज़ी से ख़त्म हो जाता है। ये बात सब जानते हैं कि एक सुई तंदुरुस्ती के लिए कितनी ज़रूरी है और मुसलसल परेशान रहने से बीमारियां लाहक होती हैं। तवानाई ज़्यादा मकदार में खर्च होने से क़ुव्वत मुदाफ़ियत कमज़ोर पड़ जाते हैं और अमराज हमला कर देते हैं। आसाबी क़ुव्वत कमज़ोर हो जाएँ तो दिमागी अफ़ाल सुस्त पड़ जाते हैं, क़ुव्वत में कमज़ोरी आ जाती है और क़ुव्वत हाफिज़ा मुतासर होते हैं। क़ुव्वत फैसला कम होने के बिना पर ज़िंदगी के मराहल में ख़ातिरख्वाह कामयाबी हासिल नहीं होती है। तजर्बात ने यह साबित कर दिए हैं कि ज़हनी उलझाव बलाखिर जिस्मानी बीमारियों की सूरत में सामने आते हैं। ज़हन के पेचीदगी बराए रास और बिलवासिता दिल के अमराज, पित्ते और गुर्दों में पथरी का बायस बनते हैं। मुतवातर ज़हनी दबाव से आसाबी निज़ाम में नाकाबिल इलाज शिकस्त व रिख भी हो सकते हैं। मनफी ख्यालात से मैदे का अल्सर, तेजाबियत और कब्ज़ लाहक हो जाते हैं। मेडिकल साइंस के मुताबिक मस्कन अदवियात ट्रैंकुलाइजर से बढ़कर दिमागी ताकत है। अगर आसाबी रिशे दर्द को महसूस ना करें तो दर्द का वजूद ही नहीं है। जिस तरह वर्जिश और दिगर आमली तरीक़ों से जिस्मानी खतूत में तब्दीली पैदा की जाती है, इसी तरह मराकबे के ज़रिए ज़हनी हरकत पर काबू पाया जा सकता है। ये बात हमारे सामने है कि ख्यालात या ज़हनी कैफियत हमारे ऊपर गहरे असरात मरतब करते हैं। अगर किसी ख्याल में खौफ व दहशत का अंसुर शामिल हो तो रोंगटे खड़ी हो जाती है, हाथों और पैरों में सनसनी दौड़ जाती हैं, जिस्म बेजान महसूस होते हैं। ज़हनी परेशानी में मुबतला रहने से कोई भी शख्स अपनी सलाहितों
اور قوتوں کو مجتمع نہیں کر پاتا۔ آپ مراقبے سے ذہنی سکون حاصل کر سکتے ہیں، روحانی صلاحیتوں کو بڑھا سکتے ہیں۔ مراقبے سے بہت ساری دوسری بیماریوں کا علاج بھی ممکن ہے۔ مراقبے سے منفی سوچ پر قابو پا سکتے ہیں، عبادات بہت اچھی طریقے سے سر انجام دے سکتے ہیں، ڈپریشن اور جذباتی ہیجان کا خاتمہ ہو سکتا ہے، پریشانی اور مشکلات میں کمی آ سکتی ہے، قوت یاداشت میں بہتری آ سکتے ہیں، قوت فیصلہ کی صلاحیت بہتر ہو سکتے ہیں، بے خوابی سے نجات اور گہری نیند میں اپنے آپ کو لے جا سکتے ہیں، ڈر اور خوف کے خلاف ہمت اور بہادری پیدا ہو جاتی ہے، عدم تحفظ کا احساس اور مستقبل کے اندیشوں سے نجات مل جاتی ہے۔ مراقبے کرنے والے خواتین و حضرات کو وسوسے نہیں آتے ہیں، حسد ختم ہو جاتے ہیں۔ مراقبے میں کامیابی کے بعد آدمی جادو ٹونے، بھوت پریت، آسیب اور منفی خیالات سے آزاد ہو جاتے ہیں، خون کے دباؤ پر کنٹرول کر سکتے ہیں، قوت حیات میں اضافہ ہوتا ہے، بصارت میں تیزی آتی ہے، خون کی چکنائی میں کمی واقع ہوتے ہیں، تخلیقی قوتوں میں اضافہ ہوتا ہے، چڑچڑے پن میں کمی واقع ہوتے ہیں، دل کی کارکردگی میں بہتری آتے ہیں، قوت سماعت میں بہتری آتے ہیں، بیماریوں کے خلاف قوت مدافعت میں اضافہ ہوتا ہے۔ میڈیٹیشن پریکٹیکل، عملی طور پہ میڈیٹیشن کا آغاز کریں گے۔ شروع میں جب آپ مراقبے کرنے بیٹھیں گے تو آپ کے ذہن میں لاتعداد باتیں آئیں گے، لیکن روزانہ کے کام کاج کا لکھنا اور اس پر عمل کرنا بھی مراقبہ ہے۔ اپنی منزل کی تلاش یا پی میں رہنا بھی مراقبہ ہے۔ پی کا مطلب ہے پریزنٹ پازیٹیوٹی اینڈ پاور، یعنی حال میں رہنا اور مثبت رہنا اور اپنے آپ کو طاقت سمجھنا کہ آپ اشرف المخلوقات ہے، طاقتور ہے، پاورفل ہے اور پازیٹیو ہے اور مثبت ہے، تو یہ بھی مراقبہ ہی ہے، یہ بھی ایک عبادت ہے۔ حال کو استعمال کرنا ایک بہترین مراقبہ ہے۔ ذمہ دار بننا بھی مراقبہ ہے، مثبت سوچ بھی مراقبہ ہے۔ کسی برے عادت کو چھوڑنا اور اس کی جگہ اچھی عادت یا عادات کو اپنانا بھی مراقبہ ہے۔ سائنس کی تصور سے مراقبہ ماورائی دنیا میں داخل ہونا اس وقت تک ممکن نہیں ہے جب تک انسان مکان کے قید سے آزاد نہ ہو۔ آزاد ہونے سے مراد یہ کہ انسان جسمانی تقاضوں کو ثانوی حیثیت دے اور جہاں سے روشنی کی شکل میں نزول ہو رہا ہے اس طرف متوجہ ہو۔ اس کا آسان طریقہ یہ ہے، آپ کسی پرسکون جگہ پر جہاں پر گرمی سردی نارمل ہو بیٹھ جائیں، ہاتھ پیر اور جسم کو ڈھیلا چھوڑ دیں اور اپنے اوپر ایسی کیفیت طاری کر لیں جس کیفیت میں ذہن جسم کی طرف سے ہٹ جائیں۔ آہستہ آہستہ گہری گہری سانس لیں، سانس ناک سے لیں اور منہ سے نکال لیں اور تصور کریں کہ کسی خوبصورت جگہ کو اور اپنے سانس کے آنے جانے پر توجہ دیں۔ اس کیفیت میں آپ کے خیالات پاکیزہ ہونا چاہیے۔ ذکر کے ذریعے مراقبہ، کسی پرسکون جگہ پر بیٹھ جائیں اور چند گہری گہری سانس لیں۔ تھکاوٹ اور ذہنی دباؤ کو کم کرنے کے لیے کچھ مقدس الفاظ کا ورد کریں اور اپنے سانس پر توجہ دیں۔ اسی طرح آپ اس کیفیت میں 5 منٹ یا 10 منٹ تک بھی بیٹھ سکتے ہیں۔ تصورات مراقبہ، آپ تصور کریں ایک سفید روشنی کو جو آپ کے سر سے پاؤں تک کی طرف رواں دواں ہیں، یہ آپ کے جسم کے اندر کی بیماری کو پگھلا رہے ہیں۔ دوسری تصویر میں آپ یہ خیال کریں کہ ذہنی دباؤ مائع کی شکل کی کوئی چیز ہے جو آپ کی انگلیوں اور آپ کی تلو سے خارج ہو رہے ہیں۔ سانس کو ایک صحت بخش عمل سمجھے اور یہ یقین کرے کہ ہر سانس آپ کو تندرستی کی طرف لے جا رہے ہیں۔ کرسی پر سیدھا بیٹھ جائیں اور اپنے دل اور دماغ پر توجہ دیں اور جائزہ لیں اور دیکھیں کہ جسمانی اور ذہنی تناؤ کس طرح پیدا ہوتے ہیں، کس طرح درد پیدا ہوتے ہیں اور کس طرح خوف کے خیالات اور ناراضگیاں کا تصور انسان کو ناخوش کر دیتے ہیں۔ اس کیفیت کو ختم کرنے کے لیے آہستہ آہستہ گہری سانس لیں، سانس ناک سے لیں اور منہ سے نکال لیں اور تصور کریں کہ سانس کے ساتھ کائنات کی مثبت توانائی آپ کے پھیپھڑوں سے
بھر کے اور آپ کا تمام جسم روشنی میں نہا گیا ہے۔ ایک اور طریقہ، آہستہ آہستہ گہری سانس لیں، سانس ناک سے لیں اور منہ سے نکال لیں، اور اللہ تعالیٰ کا نام کا تصور کریں۔ اسی حالت میں 5 منٹ یا 10 منٹ تک بیٹھیں کہ اللہ تعالیٰ کے نور برس رہے ہیں اور نور آپ کی پوری دنیا کو منور کر رہے ہیں، اور اسی کیفیت میں آپ